वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं पेशावर हाई कोर्ट में इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी की सेमेस्टर फीस पर जुर्माने के खिलाफ दायर दरखास्त पर समाअत जस्टिस अरशद अली और जस्टिस फराज जमशेद ने की। अदालत ने वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार को नोटिस जारी कर दिया और अगली पेशी पर फरीकैन से जवाब तलब कर लिया है। वकील दरखास्त गुजार ने कहा कि सेमेस्टर फीस पर माहाना 1% जुर्माना लिया जा रहा है। जुर्माना पॉलिसी का माजी से इत्तलाक गैर कानूनी है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों से अदम ताउन सेनेट की कायमा कमेटी IT ने नोटिस दे लिया। साइबर क्राइम्स के खात्मे में फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब के अदम ताउन पर कायमा कमेटी मुतहर्रिक। सेनेट कायमा कमेटी बराए IT ने वजारत दाखिला और PTA से फौरी ब्रीफिंग तलब कर ली है। सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और टेलीकॉम का अहम इजलास कल तलब कर लिया गया। फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब की जानिब से पाकिस्तानी इदारों से अदम ताउन का मामला ज़ेर गौर आएगा। सिक्योरिटी दाखिला और चेयरमैन PTA मेटा प्लेटफॉर्म से मुतालिक हिकमत अमली पर ब्रीफिंग देंगे। जराइम की तहकीकात के लिए फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब की जानिब से डाटा फराहम न करने पर अहम मुशावरत होगी। सिक्योरिटी मकासद के लिए मेटा से डाटा के हुसूल के आइंदा लाएअमल पर कायमा कमेटी को आगाह किया जाएगा। मेटा की कम्युनिटी गाइडलाइंस पाकिस्तानी कवानीन से मुतसादिम होने का मामला भी ज़ेर गौर आएगा। फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब के पाकिस्तान में दफातर न खोलने की वजूहात का भी जायजा लिया जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की एक्स पर इसराइल मुखालिफ ट्वीट का मामला भी एजेंडे में शामिल है। ख्वाजा आसिफ की इसराइल मुखालिफ ट्वीट एक्स से हटाए जाने पर कायमा कमेटी को तफसीली ब्रीफिंग दी जाएगी। मुल्तान की निजी हाउसिंग सोसाइटी में 2 रेस्टोरेंट के मालकान आपस में गुत्थम गुत्था हो गए। झगड़े की CCTV फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई। इस दौरान लातों, मुक्कों और घोंसों का आजादाना इस्तेमाल किया गया। पुलिस के मुताबिक गाहक की गाड़ी पार्क करने के मामले पर दोनों रेस्टोरेंट्स के मालकान आपस में उलझ पड़े। गाहक के गाड़ी एक रेस्टोरेंट के बाहर पार्क करके दूसरे रेस्टोरेंट में दाखिल होने पर लड़ाई हुई। मुतासरा रेस्टोरेंट मालिक की दरखास्त पर मुकदमा दर्ज करके मजीद कार्रवाई जारी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याह्या खान अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन के अहम इजलास में 3 जजों के तबादलों को मंजूरी दी गई है और 2 नाम एजेंडे से वापस भी ले लिए गए हैं। जुडिशल कमीशन के इलामिये के मुताबिक इजलास में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज के तबादलों की मंजूरी दे दी गई। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को लाहौर हाई कोर्ट, जस्टिस बाबर सत्तार को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से पेशावर हाई कोर्ट, जबकि जस्टिस समन रिफत इम्तियाज को सिंध हाई कोर्ट मुंतकिल करने का फैसला किया गया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के लाहौर हाई कोर्ट तबादले का फैसला अक्सरियती राय से किया गया, जिसमें कमीशन के 9 अरकान ने उनके हक में वोट दिया। इसी तरह जस्टिस समन रिफत इम्तियाज के सिंध हाई कोर्ट तबादले के भी अक्सरियती राय से मंजूरी दी गई, जबकि जस्टिस बाबर सत्तार के पेशावर हाई कोर्ट तबादले के खिलाफ 3 वोट सामने आए। इलामिये के मुताबिक जस्टिस खादिम हुसैन सुमरो और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर के नाम इब्तदाई फहरिस्त में शामिल थे, ताहम बाद में उन्हें वापस ले लिया गया। इजलास सेक्रेटरी जुडिशल कमीशन की जानिब से तलब किया गया था, जबकि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने इजलास बुलाने से इनकार किया था। इसके बावजूद कमीशन ने अक्सरियती राय से फैसले किए। ये भी तय पाया कि तबादलों के बायस खाली होने वाली नशिस्तों पर नई तकर्रियां भी तबादलों के जरिए ही की जाएंगी और इन असामियों पर किसी किस्म की आर्जी तयनाती नहीं की जाएगी। जिला रकज़ई के इलाके बश्तीबेला में गुज़िश्ता रोज होने वाले क्लाउड बर्स्ट के बाद आज भी तबाही के आसार नुमाया है। सैलाबी रैली ने दुकानों, इमारतों और मुतादिद घरों को शदीद नुकसान पहुंचाया, जिसके बायस मकामी अफराद शदीद मुश्किलात से दो चार हैं। मुतासरीन के मुताबिक उनके कारोबार और रिहाइश बुरी तरह मुतासर हुए हैं और वो फौरी इमदाद और बहाली के इक़दामात के मुंतज़िर हैं। इलाके में जुज़वी सफाई और बहाली का काम शुरू कर दिया गया। ताहम मुतासरीन ने मुकम्मल बहाली के लिए मजीद मौसर इक़दामात का मुतालबा किया है। और रकज़ई बश्तीबेला में क्लाउड बर्स्ट के बाद आज भी तबाही के आसार नुमाया हैं। सैलाबी रैली ने तबाही मचा दी है और जिले की जद में आकर मुतादिद दुकानें, इमारतें और घर मिसमार हो गए हैं। मकामी आबादी शदीद खतरे में है और फौरी इमदाद और बहाली के इक़दामात का इंतजार किया जा रहा है। जुज़वी तौर पर सफाई और नुकसानात के अजाले का काम शुरू कर दिया गया है। बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाया गया। क्लाउड बर्स्ट के नतीजे में सैलाबी रेला इस वक्त आज जो है वो गुजर रहा है। सैलाबी रेले की जद में आकर मुतादिद मकानात, दुकानें और घर जो हैं वो मिसमार हुए हैं। मुफ्ती अब्दुल कवी का कहना है कि पाकिस्तान के आइन के मुताबिक बच्चियों की उम्र 18 साल मुकर्रर करने का कानून बन ही नहीं सकता। इस बिल को
ہم شریعت کورٹ اور آئینی عدالت میں چیلنج کریں گے۔ خواتین کا احترام کرتا ہوں، محترم عظمہ بخاری سے پرانا تعلق ہے، مگر انہوں نے جو بات کی وہ احمقانہ ہے۔ 15 سال کی بچی کے نکاح کے لیے بلایا گیا تو ضرور کرواؤں گا۔ وہ ABN نیوز سے بات کر رہے تھے۔ ہم محترمہ جو بات کہہ رہی ہے نا، وہ انتہائی احمقانہ بات ہے، کیونکہ جو پاکستان کے قانون کے مطابق بل بن ہی نہیں سکتا۔ میں نے رسالہ لکھا نا کہ بچپن کا نکاح منعقد نہیں ہوتا۔ محترمہ عظمہ بخاری اس لیے صحیح کہہ رہی ہے کہ مولانا جو شروع ہو گئے 10 سال کی بچی، 11 سال کی بچی، ہم نے 10 سال کی بات نہیں کرنی، ہم نے شروع ہونا ہے 15 سال سے۔ 15 سال کی وہ بچی جو عاقلہ ہے، بالغہ ہے، سیانی ہے، سوڈی ہے، اس کے ساتھ میکے اور سسرال والے لڑکا اور لڑکی کی شادی کے لیے رضامند ہیں۔ مفتی عبدالقوی کو جب 15، 16، 17، 18 سال کی بچی کے نکاح کے لیے بلایا جائے گا، عظمہ بخاری بھی سن لے، مسلم لیگ نون بھی سن لے، میری وزیر اعلیٰ بھی سن لے، میرا گورنر بھی سن گئے، مفتی عبدالقوی ضرور نکاح پڑھائے گا شریعت کے مطابق، آئین کے مطابق، قانون کے مطابق اور فطرت کے مطابق۔ مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال۔ عالمی بینک نے توانائی قیمتوں میں 24% اضافے کی پیشگوئی کر دی۔ خطے میں جاری شدید تناؤ مئی تک ختم ہو گیا تو بھی قیمتوں میں نمایاں اضافہ برقرار رہنے کا امکان ہے۔ کشیدگی بڑھنے اور سپلائی میں مزید رکاوٹ کی صورت میں قیمتیں اس سے بھی زیادہ بڑھ سکتی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق توانائی تنصیبات پر حملوں اور آبدائے ہرمز میں جہاز رانی کی رکاوٹوں نے تیل کی سپلائی کو شدید متاثر کیا۔ رپورٹ میں خبردار کیا گیا کہ اگر تیل اور گیس کی اہم تنصیبات کو مزید نقصان پہنچا اور تجارت بحال نہ ہو سکی تو برنٹ آئل کی قیمتیں مزید بڑھ سکتی ہیں۔ ٹیکنالوجی کی دنیا میں چین کی اہم پیش قدمی۔ چین نے ایک ایسے پروٹوٹائپ نیوکلیئر ری ایکٹر کی آزمائش کر رہا ہے جسے ٹرک پر لے جایا جا سکتا ہے۔ یہ چھوٹا ری ایکٹر 10 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جو ایک درمیانے درجے کے AI ڈیٹا سینٹر یا ایک چھوٹے شہر کو کئی دہائیوں تک بغیر دوبارہ فیول کیے توانائی فراہم کر سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ ٹیکنالوجی دور دراز علاقوں میں توانائی کی غیر یقینی صورتحال کو ختم کر سکتی ہے اور ایک مستحکم، صاف اور قابل نقل توانائی کا ذریعہ فراہم کرتی ہے۔ ری ایکٹر میں کشش ثقل یا ہوا کے ذریعے خود بخود ٹھنڈے رہنے کی صلاحیت موجود ہے۔ جرمن چانسلر سمجھتے ہیں کہ ایران کے پاس جوہری ہتھیار ہونا کوئی مسئلہ نہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جرمنی اور جرمن چانسلر پر تنقید۔ کہا، جرمن چانسلر کو علم ہی نہیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اگر ایران کے پاس جوہری ہتھیار ہوتا تو وہ پوری دنیا کو یرغمال بنا لیتا۔ میں ایران کے ساتھ وہ کر رہا ہوں جو دیگر ممالک اور ان کی قیادت کو بہت پہلے کرنا چاہیے تھا۔ جرمنی کے معاشی اور دیگر امور اچھے نہیں ہیں۔ برطانوی کنگ کا ٹرمپ کے بیان پر تنزیہ جواب وائرل۔ وائٹ ہاؤس میں شاہی ضیافت کے دوران برطانیہ کے بادشاہ چارلس سوم کا صدر ٹرمپ سے منسوب ایک تنزیہ بیان سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو رہا ہے۔ ٹرمپ نے ماضی میں دعویٰ کیا تھا کہ اگر امریکہ دوسری جنگ عظیم میں مدد نہ کرتا تو یورپ آج جرمن زبان بول رہا ہوتا۔ چارلس نے مسکراتے ہوئے برجستہ تنزیہ جواب دیا، اگر برطانیہ نہ ہوتا تو امریکی آج فرانسیسی زبان بول رہے ہوتے، جس پر حاضرین بے ساختہ ہنس پڑے۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی فضائی حملہ، طبی عملے سمیت 5 افراد شہید۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی فضائی حملے میں طبی عملے سمیت 5 افراد شہید ہو گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق جنوبی لبنان کے سرحدی علاقے سور کے قریب قصبے مجدل زون پر اسرائیلی فضائی حملے کیے گئے ہیں۔ لبنان کی وزارت صحت کے مطابق حملے میں 5 افراد شہید ہوئے، جن میں 3 پیرامیڈکس بھی شامل ہیں جو ملبے تلے پھنس گئے۔ ریسکیو ٹیم کے ہمراہ موجود 2 لبنانی فوجی بھی حملے میں زخمی ہوئے۔ جولائی میں امریکہ کے 250ویں یوم آزادی کے موقع پر امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے ایک محدود ایڈیشن پاسپورٹ جاری کیا جائے گا، جس کے اندرونی پہلے پرچے پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تصویر اعلان آزادی کے متن پر اوور لے کی گئی ہے اور نیچے سنہری رنگ میں ان کے دستخط بھی شامل ہیں۔ یادگاری پاسپورٹس جن پر امریکی پرچم بھی نمایاں ہوگا صرف واشنگٹن ڈی سی میں بالمشافہ اپائنٹمنٹ کے ذریعے دستیاب ہوں گے۔ نیو یارک سٹی کے میئر سہراب ممدانی نے عہدہ سنبھالنے کے 4 ماہ بعد بجٹ بحران کا اعلان کر دیا۔ حکومت سے مالی مدد مانگ لی۔ شہر کو خسارے کا سامنا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ صرف اخراجات میں کمی سے خسارہ پورا نہیں کیا جا سکتا، اس کے لیے نئے ریونیو ذرائع پیدا کرنا ہوں گے۔ میئر نے ریاست کے ساتھ مالی تعلقات میں بنیادی تبدیلی کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ ماہرین کے مطابق یہ صورتحال شہر کی معیشت کے لیے ایک بڑا چیلنج بن سکتی ہے۔